बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं वास्मा शिराजी। प्रोग्राम है फैसला आपका। डोनाल्ड लू कल पेश हुए अमरीकी कमेटी के सामने, अमरीकी कांग्रेस कमेटी के सामने, और डोनाल्ड लू ने अपना स्टेटमेंट रिकॉर्ड करवाया। ये एक अहम डेवलपमेंट है अगर अमेरिका के हवाले से भी देखा जाए। वहाँ पे कमेटीज़ मुख्तलिफ मामलात की हेयरिंग्स या समाअत करती रहती हैं, लेकिन पाकिस्तान से मुतालिक ये हेयरिंग जो थी ये काफ़ी इम्पॉर्टेंट समझी जा रही थी, क्योंकि इंतखाबात के अंदर धांधली और इससे मुतालिक मुदाखलत और इसके अलावा जो साइफ़र का मामला था उसके ऊपर काफ़ी ज़्यादा वहाँ पे एक तरह से लॉबिंग हुई थी और एफ़र्ट्स थी। ख़ुद तहरीक इंसाफ के बहुत से लोग मुतहरिक थे कि इस मामले के ऊपर कांग्रेस कमेटी जो है वो हेयरिंग करे। फाइनली ये हुई और डोनाल्ड लू साहब का जो स्टेटमेंट सामने आया, मुकम्मल तौर पर उन्होंने डिनाई किया है उस साइफ़र स्टोरी से और कहा है कि किसी किस्म की कोई मुदाखलत इस हवाले से जो है वो मौजूद नहीं थी। अलबत्ता पाकिस्तान में जो इंतखाबात हुए उसके ऊपर उन्होंने अपने तहफ़्फ़ुज़ात का या तहक़ीक़ात के हवाले से उन्होंने कहा कि इसके ऊपर होनी चाहिए। ये याद रहे कि ये अमरीकी आला तरीन अहलकार यानी इस मामले से जो वाबस्ता थे उनका ये स्टेटमेंट, उनकी ये तरदीद साइफ़र के मामले पे सामने आई है। और इससे पहले पाकिस्तान की तमाम शख्सियात इस मामले को एक साजिशी बयानिया करार दे चुकी हैं, वो नेशनल सिक्योरिटी कमेटी हो या पाकिस्तान के साबिक आर्मी चीफ हों, पाकिस्तान के साबिक चीफ जस्टिस हों, इवन साबिक सदर जो है पाकिस्तान के, उन्होंने भी इस मामले को जब हमने एक दफ़ा उनसे इंटरव्यू किया था वो भी इसको साजिशी बयानिया करार नहीं दे रहे थे, सदर आरिफ अलवी। वो मैं आपको सुनवाना चाहती हूँ। उसके बाद जो असद मजीद साहब ने इस पे बयान रिकॉर्ड करवाया उस पर बात करेंगे। ज़रा सुनिएगा कि सदर आरिफ अलवी साहब ने इस मामले पे, साइफ़र के मामले पे फौरी कुछ दिनों के बाद जो हमें इंटरव्यू दिया था उसमें क्या कहा, ज़रा सुनिएगा। मैंने तो वो खत चीफ जस्टिस को भेजा। आई एम कन्विंस्ड कि इसके ऊपर तहकीकात होनी चाहिए। आई एम नॉट कन्विंस्ड ऑन द फैक्ट कि साजिश हुई, मगर मेरे शुभात हैं अच्छा कि तहकीक हो। और मैंने ये भी कहा कि स्मोकिंग गन नहीं मिलेगी आपको, इन चीजों में नहीं मिलती। उन्होंने ख़त देखा भी था, लेकिन वो कह रहे हैं और आपने सुना है कि वो कन्फर्म्ड नहीं थे कि ये साजिश थी यानी मुदाखलत थी अमेरिका की जानिब से। बहरहाल असद मजीद साहब ने जो अपना स्टेटमेंट रिकॉर्ड करवाया था, जो कि उस वक्त पाकिस्तान के अमेरिका में सफ़ीर थे, उन्होंने ये कहा था कि साइफ़र टेलीग्राम पर किसी किस्म की कोई साजिश या धमकी का जिक्र नहीं था। और उन्होंने ये भी कहा कि जो हमारी कमेटी थी नेशनल सिक्योरिटी कमेटी, उसने भी इसको साजिशी बयानिया ही करार दिया था। इसमें किसी किस्म की साजिश जो थी साइफ़र में नज़र नहीं आई। आज़म खान साहब जो कि बहुत करीबी साथी थे इमरान खान साहब के, उन्होंने भी ये कहा था कि इसको एक बयानिए के तौर पर इस्तेमाल किया गया था। और बल्कि उन्होंने तो बहुत जो अपना स्टेटमेंट दिया उसमें काफ़ी तफसील के साथ इस मामले को जो है वो कहा कि ये मामला जो था वो सिर्फ़ और सिर्फ सियासी मकासद के लिए इस्तेमाल किया गया। रज़ा रब्बानी साहब ने आज एक प्रेस रिलीज़ जारी की और उसमें उन्होंने बहुत सख्त लफ्ज़ों में कहा है कि ये मुदाखलत है। क्या ये वाकई अमरीका की पाकिस्तान के मामलात में मुदाखलत है? ये मुदाखलत है तो ये दावत पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने दी है तो क्यों दी है? उस पर क्या उनको कोई फ़ायदा भी हासिल हुआ है? इसके ऊपर भी बात करेंगे आज के इस प्रोग्राम में। और SIFC का इस हुकूमत का पहला इजलास हुआ है। सरमायाकारी के लिए बहुत सारी तवक्कुआत, उम्मीदें, और कहा जा रहा है कि बहुत सारी ज़ाहिर है कि ख्वाहिशात भी हैं पाकिस्तान की कि वो हल हो जाएंगी। वज़ीर आज़म कहते हैं कि हमने सख्त फ़ैसले करने हैं, वो क्या हो सकते हैं? इसके ऊपर भी आज के इस प्रोग्राम में बात करेंगे। मेरे साथ मुशर्रफ ज़ैदी साहब यहाँ से बहुत शुक्रिया, सीनियर तज्ज़ियाकार हैं, कॉलम निगार हैं। जनाब डॉक्टर आबिद सुलैरी साहब STPI के सरबराह भी हैं और पाकिस्तान की मईशत को, सियासत को बखूबी समझते हैं और जानते हैं। बहुत शुक्रिया आपकी तशरीफ़ आवरी का। हमारे साथ जनाब फ़हद हुसैन साहब, पाकिस्तान के सीनियर सहाफ़ी, तबसरा निगार, तज्ज़िया निगार हमारे साथ मौजूद हैं। और अनवर इकबाल साहब वाशिंगटन में हमें ज्वाइन कर रहे हैं। डॉन अखबार के लिए कई सालों से वहाँ पे मौजूद भी हैं और सीनियर तरीन सहाफ़ियों में शुमार भी है, मोतबर आवाज़ है। बहुत बहुत शुक्रिया अनवर साहब, आपने भी ज्वाइन किया। सबसे पहले मैं आपके पास ही आना चाहती हूँ सर, ये बताइएगा कि ये अमरीकी कांग्रेस कमेटी के अंदर जो भी हमने सुना, डोनाल्ड लू साहब ने कहा, फिर कमेटी के सरबराह ने भी कहा कि भाई हम मुतमईन हैं आपके बयान से, ये मामला ख़त्म हुआ या ये मामला अभी चलेगा वहाँ पे मज़ीद? नहीं, मामला खत्म तो नहीं हुआ, इसलिए आपने देखा कि कल हियरिंग में भी कम से कम 3 कांग्रेसमैन ने कहा कि उन्होंने रेजोल्यूशन सबमिट की हुई हैं और वो कोशिश कर रहे हैं कि उस पे बहस तो हो भी जाएगी, क्योंकि इसमें असल में यहाँ आपको पता है कि यहाँ हर 2 साल बाद कांग्रेस के इंतखाबात होते हैं, कांग्रेस मेंबर को लड़ना पड़ता है और उसके लिए उनको बहुत सपोर्ट चाहिए होती है, फंड्स चाहिए होते हैं
اور اس میں جو ہماری پاکستان کی جو ڈاکٹرز کی کمیونٹی وہ بڑا اہم کردار ادا کرتی ہے، اور ایک حقیقت ہے جس سے ہم انکار نہیں کر سکتے کہ پاکستانی امریکنز کی بہت بڑی تعداد پی ٹی آئی کے ساتھ ہے. اگر میں کہوں کہ اکثریت ساتھ ہے تو غلط نہیں ہوگا، اور وہ انوالو ہیں. جو کل ہیئرنگ کرائی تھی اس میں بھی پاکستانی ڈاکٹر پیش تھے، انہوں نے ایک تنظیم بنائی ہوئی ہے فرسٹ پاکستان گلوبل، اس نے ان کا انیشیٹو تھا. تو میں سمجھتا ہوں کہ چونکہ وہ انوالو ہیں لہٰذا وہ کوشش کرتے رہیں گے اس طرح کی ہیئرنگ، کبھی خط لکھیں گے، کبھی اب کوشش ہو رہی ہے ہیئرنگ سینٹ میں ہو جائے، تو یہ پریشر تو بنا رہے گا آپ پہ. اچھا انور صاحب، پاکستان تحریک انصاف کے جو یہاں پہ سینئر رہنما ہے وہ یہ کہتے نظر آتے ہیں کہ ہمارا اس سے کوئی تعلق نہیں ہے، لیکن کیا آپ یہ بات کہہ سکتے ہیں کہ جو لابنگ ہوئی ہے اسی کانگریس کمیٹی میں معاملے کا آنا کوئی سادہ معاملہ تو نہیں ہے؟ تو واقعی کیا ان کا کوئی کنٹریبیوشن نہیں تھا پاکستان تحریک انصاف یو ایس چیپٹر کا، اور وہ نہیں چاہتے تھے کہ یہ ہیئرنگ ہو؟ کوئی لابنگ کا نتیجہ ہے یہ ہیئرنگ؟ دیکھیں ایسا ہے کہ پی ٹی آئی نے اپنے آپ کو سے علیحدہ رکھا بطور تنظیم، لیکن یہ جو گلوبل فرسٹ پاکستان گلوبل نامی تنظیم ہے اس میں جو ڈاکٹرز ہیں وہ سارے پی ٹی آئی کے حامی ہیں. اس کے علاوہ جو آصف محمود صاحب ہیں ڈاکٹر جو کیلیفورنیا کے ہیں، وہ ہمیشہ انوالو رہے ہیں، سب سے زیادہ انیشیٹو ان کا ہے، اور وہ بھی پی ٹی آئی کی حمایت کرتے ہیں. تو اگر پی ٹی آئی ایز اے تنظیم انوالو نہیں ہے، اس کے باوجود ان کے جو سپورٹرز ہیں وہ انوالو ہیں، پھر ان کے جو لیڈرز ہیں یہاں لوکل وہ ہر اس طرح کے ایونٹ میں جاتے ہیں، تقریر بھی کرتے ہیں. برکی صاحب ہیں، وہ جو ہیں گل صاحب ہیں جو آپ کے پاکستان سے آئے ہیں یہاں، جو عمران خان کی چیف آف سٹاف تھے، اور اس کے علاوہ عاطف خان صاحب ہیں، یہ سارے جاتے ہیں، انوالو رہتے ہیں، بات چیت میں شریک ہوتے ہیں، تقریریں کرتے ہیں. تو ان کی انوالومنٹ تو صاف صاف ہے. تو کیا آپ کو لگتا ہے کہ کوئی فائدہ بھی حاصل ہوا ہے تحریک انصاف کو؟ کیونکہ پاکستان میں تو لگتا نہیں ہے کہ ان کو کوئی فائدہ حاصل ہوا ہے، وہاں پہ کوئی فائدہ حاصل ہوا ہے ان کو؟ دیکھیں کل کی جو ہیئرنگ تھی اس میں فائدہ بھی ہوا، نقصان بھی ہوا دونوں کو. مثلا ان کو یہ توقع تھی کہ ڈونلڈ لو کو اس طرح دبائیں گے کانگریس مین کہ ڈونلڈ لو یہ ماننے پہ مجبور ہو جائے گا کہ اس نے کوئی سازش ہوئی تھی اور اس میں وہ انوالو تھا. ایسا ہونا نہیں تھا، ہمیں پہلے سے پتا تھا. اور یہاں جو ہیئرنگ ہوتی ہے تو اصل میں ہمارے لوگ ابھی اس فیلڈ میں نئے نئے آئے ہیں، اس میں جب بھی کوئی اس طرح کی ہیئرنگ ہوتی ہے کہ جو سرکاری محکمہ انوالو ہوتا ہے، مثلا اس میں اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ تھا، وہ پہلے جا کے کانگریس مین سے ملاقات کرتے ہیں، جتنے جو اس کمیٹی سب کمیٹی کے ممبر ہوتے ہیں، اور ان کو بریف کرتے ہیں. اس کے مطابق پھر یہ بھی بریف کرتے ہیں، پی ٹی آئی والوں نے بھی بریف کیا تھا. یعنی جو فرسٹ پاکستان گلوبل نامی تنظیم جو ہے، جو اپنے آپ کو پی ٹی آئی سے علیحدہ کرتے ہیں لیکن ان کے سپورٹرز ہیں، انہوں نے بھی بریف کیا تھا. تو پھر جو ہیئرنگ ہوتی ہے اس میں دونوں سائڈ کے اثرات ہوتے ہیں، جیسے کہ کل نظر آ رہا تھا کچھ پی ٹی آئی کی بھی بات کر رہے تھے، کچھ اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ کی بھی بات کرتے، اور اس میں انہوں نے واضح طور پہ یہ کہہ دیا کہ ایسی کوئی سازش تھی ہی نہیں، اور نہ سائفر میں ذکر ہے. اور چونکہ میں پہلے بھی آپ دیکھا کہ میں لکھتا بھی رہا ہوں کہ میری دونوں طرف کے وہ لوگ جو اس میٹنگ میں موجود تھے جنہوں نے سائفر لکھا تھا ان سے بھی بات ہوئی تھی، اور وہ بھی ہمیشہ یہ کہتے رہے کہ ایسی کوئی سازش نہیں تھی. تو یہ بات تو یہی ہونی تھی. الیکشن تک جہاں الیکشن کی بات ہے اس پہ آپ دیکھیں، اسے پی ٹی آئی کے موقف کی حمایت کی انہوں نے، اور بڑی شدت سے، اور ڈونلڈ لو نے بھی کی. بالکل. اچھا اس کو اب مشرف صاحب، رضا ربانی صاحب کہتے ہیں کہ یہ مداخلت ہے، اور صرف یہ نہیں، انہوں نے کہا کہ اگر ایسا ہے تو یہ تو پاکستان کے معاملات کے اندر پھر ہمیشہ سے یہ مداخلت رہے گی، اور پاکستان بھی کر سکتا ہے، لیکن ظاہر ہے پاکستان نے تو پیسے لینے ہیں، آئی ایم ایف سے بھی پیسے لینے ہیں. تو کیا پاکستان کی واقعی یہ مداخلت ہے، اور آئی ایم ایف کے ساتھ ساتھ اس معاملے کو وہاں پہ اٹھانا تحریک انصاف کے لیے سود مند ہے؟ دیکھیں ایک تو یہ کہ یہ مداخلت کسی طرح سے نہیں ہے، کیونکہ امریکہ اپنے پارلیمان میں اپنے جو شہری ہیں اور اپنا جو وزارت خارجہ ہے اس سے پوچھ رہے ہیں کہ یار یہ ایک ملک ہے، اور یہاں پہ ہمارے جو امریکن ہیں یہ بڑے ناراض ہیں، غصے میں ہیں، اور ہماری جیسی بھی جمہوریت ہے، اور امریکہ کی جمہوریت تو ننگی ہو گئی ہے سب کے سامنے جب سے غزہ میں انہوں نے جو کیا ہے، ان کی حکومت نے، یہی حکومت ہے اور یہی کانگریس مین ہیں جو غزہ میں جو ہو رہا ہے اس کو سپورٹ کر رہے ہیں فلی. تو یہ بھولنا نہیں چاہیے. لیکن کیا کیونکہ ہم ناراض ہیں امریکی جمہوریت سے تو ہم یہ کہنا شروع کر دیں کہ اگر وہ پاکستان کے بارے میں بات کریں تو وہ مداخلت ہے؟ مداخلت نہیں ہے. ہاں، کیا پاکستان کی کچھ ایسی ولنریبلٹیز ہیں جن کو پاکستان کے دوست اور دشمن دونوں اپنے انٹرسٹ کے لیے
اس کو استعمال کرتے ہیں. بہت ساری ایسی ولنریبلٹیز ہیں. پاکستان میں انسانی حقوق پر بھی پہلے ہیئرنگز ہو چکی ہیں, پاکستان کی جمہوریت کی نوعیت پر بھی ہیئرنگز ہو چکی ہیں, پاکستان اور چین کے تو یہ نئی بات نہیں ہے, یہ ہیئرنگ ہونا نئی بات نہیں ہے. لیکن جو ایک نئی بات ہے جو میں سمجھتا ہوں, میں بذات خود داد دیتا ہوں پاکستانی امریکن کمیونٹی کو, وہ یہ کہ یہ ہیئرنگ اس لیے نہیں ہوئی کہ اندر سے امریکی حکومت کے اندر سے یہ سوال اٹھا, انہوں نے سوچا یار کلنٹن جا رہی ہے پھر سے دباؤ لگاتے ہیں. آپ کو یاد ہوگا جب بھی آتی تھی ہیئرنگز ہوتی تھیں اور وہ خوب جو ہے بیان بازی کرتے تھے. یہ وہ والی ہیئرنگ نہیں ہے, یہ پاکستانی امریکن کمیونٹی نے موبلائز کیا ہے. اب ان کے ساتھ اور ان کا انفلوئنس ہے, جیسے انور صاحب کہہ رہے ہیں 100% یہ پاکستانی امریکن کمیونٹی کا انفلوئنس ہے. اب ان کے ساتھ میرے اور آپ کے اختلافات ضرور ہو سکتے ہیں کہ جو لیڈر کا چناؤ ان کا ہے اور جو ہم ان کے بارے میں سوچتے ہیں اس میں تضادات ہو سکتے ہیں, لیکن وہ ہر طرح سے پاکستان کے لیے میں سمجھتا ہوں ایک اثاثہ ہیں. آج میری اور ان کی شاید ایک ڈس ایگریمنٹ ہے کہ یار آپ عمران خان کے اس میں اتنا آگے نہ جاؤ, جتنا آگے آپ چلے گئے پاکستان کو نقصان ہوگا, آپ کا ملک ہے. لیکن اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ ہم اس کو نظر انداز کر دیں یا ہم کہیں کہ یہ اہم نہیں ہے یا ہم کہیں کہ یہ مداخلت ہے یا کوئی پاکستان کے خلاف سازش ہے. نہیں, اگر پاکستان نہیں چاہتا اس طرح کی ہیئرنگز تو شاید پاکستان کو اپنے جو اندر خانے معاملات ہیں ان کو شاید بہتر چلانا چاہیے. جو معیشت کی بات ہے, میں آخر میں آتی ہوں ڈاکٹر صاحب آپ کی طرف, لیکن فہد صاحب یہی بات ہے کہ اگر مداخلت سائفر کے معاملے پہ تھی تو پھر یہ پاکستان کے انتخابات کے معاملے کو وہاں پہ گھسیٹنا یہ مداخلت نہیں ہے, یہ کاؤنٹر نیریٹو آ رہا ہے اگر ہم حکومتی لوگوں کے بیانات کو. آپ کو کیا لگتا ہے اس سے ظاہر ہے کہ فائدہ نقصان ایک طرف, پاکستان کے معاملات جو ہیں وہ امریکی کانگریس میں کیا طے ہوں گے, اور کیا یہ رستہ کھل جائے گا کہ آئندہ بھی جو معاملات ہیں جیسے ہیومن رائٹس کی بات ہو رہی ہے باقی بھی, ان کے لیے وہاں پہ ہیئرنگز ہوتی رہے؟ شکریہ آسما. دیکھیے میرے خیال میں دو الگ چیزیں, ایک تو یہ کہ یہ ہیئرنگ ہونا اور اس کا پاکستان کے اوپر کیا امپیکٹ ہونا پاکستان کی ڈومیسٹک پالیٹکس پہ اور پاکستان کے امریکہ کے تعلقات میں. تو دیکھیے ڈومیسٹک پالیٹکس کے حوالے سے یہ امپیکٹ تو ہو گیا کہ کل اور آج جو ہے سارا دن ہمارے میڈیا میں یہی گفتگو ہو رہی ہے, یہی مین سٹوری ہے, اخبارات کے فرنٹ پیج پہ بھی یہی معاملہ ہے اور ہر طرف بحث بھی یہ ہو رہی ہے, تو یہ امپیکٹ تو ہو گیا. اچھا, لیکن کیا اس سے امریکہ اور پاکستان کے تعلقات میں کوئی امپیکٹ ہوگا؟ کیا بائیڈن ایڈمنسٹریشن جو ہے وہ اس طرح کی ہیئرنگز کی روشنی میں جو ہے وہ اپنی پالیسی تبدیل کر لے گی؟ میرا نہیں خیال ایسا ہوگا. تو آئی تھنک اس کی جو امپورٹنس ہے اس کو کانٹیکسٹ میں رکھنا چاہیے. ڈومیسٹکلی اٹ از امپورٹنٹ, یہ بات بالکل ٹھیک ہے کہ پاکستان امریکن کمیونٹی جو ہے, جو مشرف بات کر رہے تھے, آئی ایگری وتھ ہم کہ یہ ہمیں ایک طریقے سے خوش ہونا چاہیے کہ پاکستانی امریکن ڈائسپورا جو ہے اس کا اتنا انفلوئنس آ گیا ہے کہ اس طرح کی ہیئرنگز کروا سکتے ہیں. لیکن ہمیں افسوس بھی کرنا چاہیے کہ وہ انفلوئنس استعمال کس طریقے سے ہو رہا ہے. کیا وہ انڈین لابی کو کاؤنٹر کرنے کے لیے ہو رہا ہے, یا پاکستان کے بحیثیت سے قوم جو ہے وہ مفادات ہے ان کو انہینس کرنے کے لیے ہو رہا ہے, یا ان کو خراب کرنے کے لیے ہو رہا ہے؟ تو یہ بھی ایک لمحہ فکریہ ہے. اور آخری بات یہ کہ دیکھیے یہ اس وقت جو موجودہ حکومت ہے اس کو بھی انڈرسٹینڈ کرنا چاہیے کہ اس کا جو ایک بیانیہ بنانے کی جو ایک ایبلٹی ہے وہ نہ ہونے کے برابر ہے جہاں پہ ڈائسپورا آتی ہے. باقاعدہ طور پر پرو پی ٹی آئی ڈائسپورا ہے, اور وہ جو بھی کر رہے ہیں, چلیں میں ان سے ڈس ایگری کر سکتا ہوں لیکن کر تو رہے ہیں. تو اس حکومت کے لیے اب ڈپلومیٹکلی جو انٹرنل ڈومیسٹک پولیٹیکل بیانیے میں جو وہ مار کھاتے تھے, اب وہ انٹرنیشنل جو بیانیہ ہے بیرون ملک اس میں بھی اب وہ مار کھا رہے ہیں. بالکل. اچھا ڈاکٹر صاحب آپ کا کیا خیال ہے, کیونکہ ابھی جیسے فہد صاحب بات کر رہے ہیں کہ ایک پوری باہر ایک کمیونٹی ہے, صرف امریکہ نہیں ہے, پوری دنیا کے اندر, اور ہم تو اس وقت ڈیپینڈنٹ ہیں فائنینشلی پوری دنیا کے اوپر. نقصان ہوگا اس پوری چیز کا, خاص کر کے آئی ایم ایف کے تناظر کے اندر بھی, اور وہاں کا جو ڈائسپورا ہے اس کا پاکستان کے موجودہ سیٹ اپ کے خلاف ہونے کی وجہ سے نقصان ہو سکتا ہے فائنینشلی؟ دیکھیے آسما, جیسا کہ 2024 ایئر آف الیکشنز ہے اور آدھی سے زیادہ دنیا کی آبادی جو ہے وہ اس سال میں اپنے ووٹ کا حق استعمال کر رہی ہوگی. تقریباً 80 کے قریب ممالک میں الیکشن ہو رہا ہے. ابھی تک جن ممالک میں الیکشن ہو چکا ہے کہیں بھی آپ کو یہ آواز نہیں آئی کہ الیکشن بہت صاف شفاف اور بڑے پرفیکٹ ہے. بنگلہ دیش کے الیکشن آپ نے دیکھا اپوزیشن نے وہاں پہ بائیکاٹ کیا. انڈونیزیا کے الیکشن تھے, پریزیڈنشل کینڈیڈیٹ کو پریزیڈنشل کینڈیڈیٹ بنانے کے لیے عدالتوں نے اسپیشل اپنے کانسٹیٹیوشن میں امینڈمنٹ کی. رشیا کے الیکشن ہوئے, پوری دنیا شور مچا رہی ہے, شام الیکشن, پیوٹن دوبارہ سے وہاں پہ آ گئے. اسی طریقے سے ایران کے الیکشن, آپ کے افریقن کنٹریز میں جو الیکشن ہوئے. تو میں کہنا یہ چاہ رہا ہوں کہ
इलेक्शन के बाद एक वो जो एबा का एक पुराना गाना था, द विनर टेक्स इट ऑल, तो आप उसको बाहर बैठ के अंदर बैठ के उसको खिलाफ बोल लें, उसके हक में बात कर लें, लेकिन अल्टीमेटली जो एक हुकूमत आ जाती है, इंटरनेशनल कम्युनिटी ने उस हुकूमत के साथ मामलात आगे बढ़ाने होते हैं, उसको काम करना होता है। असल जो चीज़ है वो है आपकी जियोपॉलिटिकल सिग्निफिकेंस क्या है, क्या जियोपॉलिटिकल इम्पोर्टेंस है। अगर आपकी जियोपॉलिटिकल सिग्निफिकेंस या इम्पोर्टेंस है तो आप देखेंगे कि चाहे सारी दुनिया इन इलेक्शंस पे तनकीद करे, जिन मुल्कों को हमारे साथ काम करना है वो कर रहे होंगे, इसलिए नहीं कि उनको पाकिस्तान बहुत अजीज़ है या PMLN बहुत अजीज़ है, इसलिए कि वो देख रहे हैं कि पाकिस्तान ने अभी 2 दिन पहले अफ़गानिस्तान पे हमला किया, पाकिस्तान ने पिछले दिन हमला नहीं किया, अपना डिफेंस किया, सॉरी, पाकिस्तान ने ईरान से जो दहशतगर्दी की वेव आई वहाँ पे अपना डिफेंस किया, और ये दोनों ऐसे मूव थे जो कि इस वक्त वेस्टर्न वर्ल्ड को चाहिए। अगर ऐसा नहीं होगा तो जाहिर है कि स्टेट टू स्टेट ज़्यादा मामला है, इसके ऊपर तो वेस्टर्न वर्ल्ड आपके साथ नहीं जाएगा। मैं अनवर साहब आपसे लास्ट क्वेश्चन, फिर आप हम चाहते तो नहीं मगर आपसे इजाज़त लेंगे कि ये जो ट्रंप का कहा जा रहा है कि वो अगर प्रेसिडेंट बन गए तो पाकिस्तान के हालात बदल जाएंगे, और आप बता भी रहे हैं कि जिस तरह से पाकिस्तानी कम्युनिटी वहाँ पे साथ खड़ी है इस मामले के ऊपर भी और अपना असर व रसूख इस्तेमाल कर रही है, क्या ये मुमकिन होगा सर कि पाकिस्तान में कोई सियासी तब्दीलियाँ हो जाएं अगर ऐसा होता है तो? नहीं, मेरा नहीं ख्याल कि ट्रंप को इतना ज़्यादा इंटरेस्टेड होंगे पाकिस्तान में, और ये जो इम्प्रेशन दिया जा रहा है कि ट्रंप की कोई ज़ाती दोस्ती हो गई इमरान खान से, जिसकी जैसे इमरान खान के लिए आउट ऑफ द वे जाके कोई काम करेंगे, मेरा नहीं ख्याल कि ऐसा कुछ होगा। ट्रंप का अपना एक मौक़िफ़ है, और एक बात ध्यान में रखें कि वो अमेरिका की जो एक्सट्रीम राइट है उनकी सपोर्ट उनको हासिल है, और ये वो लोग हैं जो किसी भी रंगदार लोगों को पसंद नहीं करते, मुसलमानों को खासतौर पे पसंद नहीं करते। लिहाजा ट्रंप पावर में आने के बाद भी वो कोशिश ये करेंगे कि ये लोग इनसे नाराज ना हो। इसका ये मतलब नहीं कि वो पाकिस्तान पे कोई सख्ती बढ़ाएंगे या पाकिस्तान से कशीदगी बढ़ेगी, लेकिन वो ओपनली पाकिस्तान या किसी मुस्लिम मुल्क के मामले में इस तरह किसी की हिमायत करते हुए नजर नहीं आएंगे। मैं नहीं समझता कि ट्रंप के आने से PTI को कोई बहुत बड़ा फायदा या कोई नुकसान पहुंचेगा। बहुत शुक्रिया अनवर साहब। और नाज़रीन, एक छोटी सी हम ब्रेक लेते हैं। ब्रेक के बाद आज SIFC का भी पहला इजलास हुआ था। बहुत सारी इस वक्त जो है वो ख्वाहिशात की एक लंबी लिस्ट है पाकिस्तान की, सरमायाकारी के हवाले से भी और मुआशी बेहतरी के हवाले से भी। ब्रेक के बाद इस पर बात करेंगे, आप हमारे साथ रहिएगा। वेलकम बैक। एक दफ़ा फिर आपको खुश आमदीद कहते हैं। इससे पहले कि मैं स्टूडियो में आऊँ, फ़ाहद साहब, क्या आपको लगता है कि जो रियासत से रियासत के मामलात की बात हो रही है, अमेरिका को भी एक नई हुकूमत आई है और दुनिया को भी, तो ज़ाहिर है उनके साथ चलना होगा ना, तो क्या वाकई इतना इन्फ्लुएंस होगा कि हमारी पॉलिटिकल चीज़ों के ऊपर भी असरअंदाज हो? या मुख्तसरन कर दूँ मैं अगर इसको, कि मुस्तकबिल में आपको क्या लगता है पाकिस्तान के अमेरिका के साथ ताल्लुकात कैसे हो सकते हैं? देखिए, मेरे ख्याल में जो ताल्लुकात हैं पाकिस्तान के अमेरिका के साथ, वो यानी ना मैं कहूँगा कि वो बहुत ख़राब हैं, ना ही बहुत अच्छे हैं। अफगानिस्तान के विड्रॉल के बाद से तो एक डिफरेंट रियलिटी है, लेकिन पाकिस्तान अमेरिका का जब से ये बिल्कुल क्लियर हो गया है कि उनका जो मेन कंपेटिटर है वो चाइना है और पाकिस्तान के चाइना के साथ इस तरह के ताल्लुकात हैं, तो वो जगह जगह हमें वो एक कशीदगी का या हल्की सी एक टेंशन का एक अंसर तो हमें नज़र आता है। और कल की जो हेयरिंग थी डोनाल्ड लू की, उसमें भी आपको याद है कि चीन का जिक्र हो गया था। उन्होंने भी कहा था कि जी ये जो चीन के हवाले से पाकिस्तान के जो ताल्लुकात हैं, तो ये इशू तो है। अब हमारा हम लोग ये कहते हैं जी हमने बैलेंसिंग एक्ट करनी है, बिल्कुल सही कहते हैं, हमारे पास कोई चॉइस भी नहीं है, लेकिन ये बैलेंसिंग एक्ट चीन और अमेरिका के दरमियान का करना इतना आसान भी नहीं है। तो आई थिंक ओवरऑल मेरा नहीं ख्याल कि पाकिस्तान के डोमेस्टिक इशूज़ पे को बहुत इतना कोई डिसाइसिव रोल होगा। अमेरिका में इलेक्शन ईयर है, दे हैव टू मेनी अदर थिंग्स ऑन देयर माइंड। मेरा नहीं ख्याल कि पाकिस्तान और उसके मामला जो हैं वो बहुत ज़्यादा अमेरिका के रेडार पे इस टाइम रजिस्टर करेंगे। अच्छा डॉक्टर साहब, जैसे भी फहद साहब ने बात की, एक तो ईरान पाकिस्तान पाइपलाइन पे भी उसी हेयरिंग के अंदर तस्करा हो गया, फिर CPEC के हवाले से भी अभी IMF के साथ डील हुई है, और ये भी कहा जा रहा है कि CPEC जो है उसके ऊपर या उनके जो कर्जे हैं उसके उतारने के लिए भी
امریکہ نے گارنٹیز لی ہیں یا کہا ہے کہ وہ پاکستان اس سے باز رہے، کیا اس طرح ہو سکتا ہے؟ نہیں، اس پر میرا امریکہ ڈائریکٹلی اس طرح سے بات نہیں کی، یا IMF ڈائریکٹلی ایسے بات نہیں کرتا۔ IMF آپ سے یہ کہتا ہے کہ آپ پہ چونکہ بہت زیادہ قرضہ ہے، اگلے سال بھی آپ کو $25 ارب جو ہے اس کا ایڈیشنل ارینجمنٹ کرنا ہے، اس سے اگلے سال 25-26 میں بھی $25 ارب کا ارینجمنٹ کرنا ہے۔ تو دو آپ کے پاس آپشن آتی ہیں، یا تو آپ اپنے ڈیٹ کو ری شیڈیول کروا لیں، جن ملکوں سے آپ نے قرضہ لیا ہے ان سے آپ نیگوشیٹ کر لیں کہ وہ اس کی مدت بڑھا دیں گے، یا اس کو جو ہے ریڈیوس کروا لیں۔ اگر یہ دونوں چیزیں نہیں کرنی، جو کہ بائی دا وے اگر کرنا پڑ گئی، تو ہماری کریڈٹ ریٹنگ جو ہے وہ بہت نیچے آ جائے گی، اس کا مطلب قرضہ اتارنے کے قابل نہیں ہے۔ تو وہ دوسری چیز وہ یہ کہتے ہیں کہ آپ نے جن سے پیسے واپس کرنے، آپ ان سے ایک سرٹیفکیٹ آف ایشورنس لیں کہ وہ اگلے 2 سالوں میں آپ سے اپنے سارے پیسے واپس نہیں مانگ لیں گے۔ یعنی سعودی عرب جو ہے اگر وہ ڈپازٹ رکھوا رہا ہے آپ کے پاس، UAE ڈپازٹ رکھوا رہا ہے، چائنا ڈپازٹ رکھوا رہا ہے، تو اگر ان سب نے ایک لمحے کے لیے مفروضہ میں آپ کو دیتا ہوں کہ صبح وہ کہتے ہیں کہ جی ہمارے پیسے واپس کر دیں، تو اسٹیٹ بینک میں ٹوٹل $8 ارب پڑا ہوا ہے آج، اس میں سے آپ $6 ارب جو ہے ان 3 ملکوں کو واپس کر دیتے ہیں، تو ہم تو اگلے دن دیوالیہ ہو گئے نا۔ تو وہ یوں نہیں کہتا کہ آپ ہمارے پیسے لے کے ان کو واپس نہیں کریں گے، وہ یہ کہتا ہے کہ اپنے دوست ممالک سے یہ گارنٹی لے دیں کہ وہ آپ سے اپنی رقم واپس نہیں مانگیں گے جب تک آپ IMF پروگرام میں۔ اور اسی کے لیے ایفرٹس ہو رہی ہیں، شاید ابھی چیف بھی گئے ہوئے تھے سعودی عرب اور ان سے بھی ان کی ملاقات ہوئی آج SIFC کے سے پہلے، وہ ظاہر ہے آئے ہوں گے، بتایا ہوگا کہ یہ سب چیزیں جو ہے ابھی تک ہمارے دوست ممالک جو ہیں وہ ہمارے ساتھ کھڑے ہیں اور وہ اپنے ڈپازٹس ہمیں دے رہے ہیں، اور یہ نہیں کہ ڈپازٹ یہاں پہ فری میں پڑے ہیں، اس پہ 3 سے 4% انٹرسٹ جو ہے وہ دیا جاتا ہے، اور جب آپ ڈالرز میں بات کرتے ہیں بلینز آف ڈالرز میں، تو 3 سے 4% انٹرسٹ جو ہے یہ ایک اچھی خاصی اماؤنٹ ہے۔ اور ایسے میں ہم بات کر رہے ہیں ظاہر خود مختاری کی، اس وقت تو دیکھیں اچھی، کیا آپ کو لگتا ہے کہ اب اچھی طرف معاملات جائیں گے، معیشت بہتر ہو سکتی ہے؟ ہوپس تو ہیں لوگوں کی بھی بڑی ہیں کچھ عرصے سے کہ نئی چیزیں جو ہے وہ بہتری کی طرف جا سکتی ہیں، کیا آپ کے پاس امید کی کیا کرن ہے؟ میرے پاس امید کی یہ کرن ہے کہ پاکستان کی تخلیق اور اس کا وجود جو ہے وہ ایک جو ظاہر چیزیں ان سے ہٹ کے وہ باطن چیزوں میں زیادہ جو ہے میں سمجھتا ہوں اس کا تعلق ہے۔ تو پاکستان کا سروائیول اور پاکستان میں جو مسائل ہیں ان کا حل اگر میں سطحی لیول پہ دیکھوں، اور یہ جو باتیں اس وقت ہو رہی ہیں، مثلاً بات ہو رہی ہے کہ 7 سے 8.7 بلین ڈالر کا IMF پروگرام جو اگلا پروگرام ہوگا، اگر ایسا ہوا تو کوئی بہتری نہیں ہو سکتی، کیونکہ یہ وہ ہے جیسے کہ آپ کو چاہیے ہو پورا گلاس پانی کا، لیکن آپ کو دیا جائے قطرہ با قطرہ IV ڈرپ کے تھرو، تاکہ آپ مرے نہ۔ تو نہ مرنا جو ہے وہ جینا نہیں ہوتا، یہ ایک بڑی عام اردو فہم میں خاص طور پہ کہ just staying alive is not living۔ تو ایک یہ امید کہ پاکستان میں بہتری اس کو مر مر کے جینا کہتے ہیں۔ جی خیر، مر مر کے جینا بھی نہیں کہو، اس کو مر مر کے مرنا کہنا چاہیے۔ تو یہاں تک تو ٹھیک ہے کہ جی IMF جو ہے آپ کو دیوالیہ نہیں ہونے دے گا، چین، سعودی عرب، UAE آپ کو دیوالیہ نہیں ہونے دیں گے، میں تو سمجھتا ہوں امریکہ بھی آپ کو دیوالیہ نہیں ہونے دے گا۔ ان کی وجوہات ہماری بہتری سے منسلک نہیں ہیں، ان کے اپنے جو انٹرسٹ ہیں وہ پاکستان کی دیوالیہ ہونے سے مجروح ہوں گے، تو وہ نہیں چاہتے کہ پاکستان دیوالیہ ہو، لیکن وہ یہ دیکھتے ہیں کہ پاکستان کے اندر کیا باتیں ہو رہی ہیں، کہ میں ان باتوں میں نہیں جاتا کیونکہ ہم روز یہ باتیں مطلب پولیٹیکل انسٹیبلٹی کی بات ہو رہی ہے کہ ظاہر ہے کہ نہیں، پولیٹیکل انسٹیبلٹی سے بہت آگے بات ہے۔ دو چیزیں میرے خیال ہے اس سے زیادہ مضر ہیں۔ ایک یہ کہ آپ کے ہاں SIFC کو میں ٹارگٹ نہیں کرتا، لیکن ویسے اگر آپ دیکھیں کہ پاکستانی اشرافیہ کم از کم 1991 سے کہہ رہی ہے کہ ہم نے پرائیویٹائز کرنا ہے، سٹیٹ اونڈ انٹرپرائز کو پرائیویٹائز کرنا ہے۔ اب کوئی نیا بندہ آتا ہے اور وہ کہتا ہے دیکھیں ہم نے سٹیٹ اونڈ انٹرپرائزز کو پرائیویٹائز کرنا ہے، اور ہم پتہ نہیں کس کیفیت میں ہم تالیاں بجانا شروع کر دیتے ہیں۔ میرے خیال ہے تالیاں نہیں، میں تو چھلانگیں ماروں گا آسمان سے بھی اوپر اگر یہ ہو گیا۔ لیکن کسی کا یہ کہنا، کسی وزیر کا ٹی وی پہ آ کے یہ کہنا جی حالات بہت برے ہیں، سب جو ہے اس کو ریویو کہتے ہیں یار دیکھو کتنا آنیسٹ ہے، حالات بہت برے ہیں، نیا وزیر آیا کہتا ہے کہ ہمیں چیزوں کو بہتر کرنا ہوگا، یہ کب سے سن رہے ہیں ہم؟ تو میرا خیال ہے کہ ہم ایک آنیسٹ کانورسیشن نہیں کر رہے۔ ایک یہ مسئلہ ہے، اب تو ہمارے پاس کوئی اور رستہ بھی نہیں ہے۔ نہیں، لیکن یہ بات بھی آسما آپ یاد کریں کہ 2018 میں بھی ہم یہ کہہ رہے تھے، اسی مطلب آپ
اور ہم ادھر بیٹھے ہوتے تھے, مالک صاحب ادھر بیٹھے ہوتے تھے, ایگزیکٹلی یہ بات نہیں ہو رہی تھی. اچھا اس سے پیچھے چلے جائیں, 2013 کے الیکشن کے بعد ہم نے کہا یار یہ نئی حکومت آئی ہے ان کے پاس, ہم نے کہا اب کوئی آپشن نہیں ہے. آپ کو یاد ہوگا اسحاق ڈار نے اس وقت 2013 میں IMF پروگرام نیگوشیٹ کرنا شروع کیا. اس وقت ہم نے یہی کہا, اسد عمر والا جو پروگرام جو نہیں ہو سکا, جو پھر بعد میں آ کے حفیظ شیخ نے کیا, ہر دفعہ ہم یہی باتیں کرتے ہیں. تو ہم ایک دوسرے سے ایک عجیب قسم کا آدھا جھوٹ آدھا سچ بولی جا رہے ہیں. اور آخری بات میں کر لوں, ہماری جو امیجنیشن ہے وہ یہ ڈرپ فیڈ کی ہی ہے. ہم چاہتے ہیں یہ آئی وی لگی رہے اور قطرہ قطرہ آتا رہے, کیونکہ اگر ہماری سوچ چونکہ بالکل آپ کی بات درست ہے, لیکن فہد صاحب جو کہ ابھی بات ہو رہی ہے کہ استحکام کی بات ہو رہی ہے, آج جیسے ہم دیکھ رہے تھے جو اعلامیہ ہے اس میں آرمی چیف نے کہا کہ ملکی معیشت کی بحالی کے لیے بھرپور حکومت کی معاونت اور مدد جو ہے وہ کی جائے گی, اقدامات کیے جائیں گے. کہا جا رہا ہے کہ ادر ون پیج گورنمنٹ ہے اور ایک صفحے کی حکومت ہے جو چاہتی ہے, پیچھے آرمی ہے, ادارے سب ساتھ کھڑے ہیں کہ پاکستان اس معاشی بحران سے نکلے. کیا ہم کہہ سکتے ہیں کہ واقعی بحران سے نکل پائے گا اور یہ کوئی فروٹفل ہوگا, کیونکہ پہلے تو ہمیں نہیں نظر آیا کہ کوئی فروٹس ملے پاکستان کو اس کے؟ دیکھیے میرے خیال میں آسمہ یہ بات جو مشرف کر رہے تھے وہ بات ٹھیک ہے کہ یہ پہلی بار تو نہیں ہے کہ ہم کہہ رہے ہیں کہ اب تو بالکل ہی کوئی چوائس نہیں ہے اور بیکس آر ٹو دا وال, اور اب تو اگر کچھ نہیں کیا تو تباہی پھر جائے گی. ابھی یہ یعنی اس دن پرائم منسٹر بھی کہہ رہے تھے کہ وی مسٹ ایدر پرفارم اور پیرش. تو یہ پیرش کا لفظ بار بار آ رہا ہے. یہ صرف یہ اعتراف کرنا کہ معاملات جو ہیں وہ بہت گمبھیر ہیں اور اب اگر ہم نے کچھ نہیں کیا تو پھر ہم تباہی ہو جائے گی, دیٹ از ناٹ انف. بٹ اٹ کوڈ بی اے پاسبل اسٹارٹ کہ چلو یار شروع کر رہے ہیں. لیکن دیکھیں میرے خیال میں روڈ میپ تو بالکل کلیئر ہے, باتیں تو ساری بالکل ٹھیک کر رہے ہیں کہ جی ہم نے کس طریقے سے ٹیکس ریفارم کرنا ہے, ہم نے ہول سیل اور ریٹیل کو ٹیکس میں لے کے آنا ہے, ہم نے نجکاری کرنی ہے, ہم نے جو ہے وہ بجلی اور گیس کے جو چوری ہے اس کو ختم کرنا ہے. یہ ساری بڑی اچھی باتیں ہیں, لیکن یہ باتیں پہلے بھی ہو چکی ہیں. تو میرا تو اس میں یہی موقف ہے, اور میں جو حکومتی لوگ ہیں جب ان سے بات ہوتی ہے میں تو بالکل یعنی کہ پبلکلی بھی انہیں یہی کہہ رہا ہوں کہ دیکھیے یہ بڑی اچھی باتیں ہیں, لیکن جب ایکشن ہوگا, جب اقدام اٹھایا جائے گا, جب فیصلہ ہوگا, جب اس پہ عمل درآمد ہوگا, تو پھر ہم مانیں گے کہ نہیں واقعی میں this time these guys are serious. یہ بہت ہے, ابھی تک 1.5 مہینے میں ابھی تک تو کچھ نہیں ہوا. بالکل ڈاکٹر صاحب, اب جیسے آج پرائم منسٹر کہے تھے کہ ہم نے سخت اقدامات کرنے, سخت فیصلے کرنے. کیا سخت فیصلے؟ ہم ہمیشہ دیکھتے ہیں کہ ملک کے وسیع تر مفاد میں سخت فیصلے جو ہیں وہ کیے جائیں گے. کیا فیصلے ہو سکتے ہیں صاحب؟ آسمہ میں اگر انالوجی دوں تو ہم وہ پیشنٹ ہیں جو کہ اینٹی بایوٹک کی ایک آدھ ڈوز لے کے اور اس کے بعد اس کو ڈسکنٹینیو کر دیتے تھے, پھر دوبارہ انفیکشن آتا تھا, اس سے ہائی پوٹینسی کی ڈوز لے کے پھر اس کو ڈسکنٹینیو کر دیا. تو سخت فیصلے جو تھے وہ کسی حکومت نے ابھی تک نہیں لیے, اور نہ لینے کی وجہ سے اس سے زیادہ سختیاں عوام کو بھی اور حکومتوں کو بھی برداشت کرنا پڑی. یعنی میں اس پر کہہ سکتا ہوں کہ اگر 2018 کا پروگرام جو تھا وہ حکومت آتے ہی شروع کر دیتی تو آج حالات مختلف ہوتے, یا جو پچھلا پروگرام اس سے پہلے ختم ہوا تھا اسحاق ڈار صاحب والا, اگر اس پہ شاہد خاقان عباسی صاحب اور مفتاح اسماعیل صاحب آ کے ایک پاپولس بجٹ نہ دیتے تو حالات مختلف ہوتے. یا 2021 میں جب بہت زیادہ ریلیف دیا جا رہا تھا تو حالات مختلف ہوتے, یا جب مفتاح اسماعیل صاحب ریٹیل ٹیکس لگانے کی بات انہوں نے کی اور ایک ٹویٹ پر نہیں, لیکن اس لسٹ میں تھوڑی سی زیادتی بھی ہو رہی ہے, اس لسٹ میں تھوڑی سی زیادتی بھی ہو رہی ہے. نہیں, لیکن دیکھیں میں صرف یہ کہنا چاہ رہا ہوں کہ یہ سارے پولیٹیکل کمپلشن تھے جس کی وجہ سے سخت فیصلے نہیں لیے جا سکے. پاکستان ایک ٹرانچ لیتا ہے, اس کے فوراً بعد حکومت کی کوشش ہوتی ہے کہ اپنی فیس سیونگ کرے, اور اس فیس سیونگ کرنے کے چکر میں وہ IMF کے ساتھ معاملہ سسپینڈ کر دیتا ہے. پھر جب دوبارہ ڈیفالٹ کے دہانے پہ پہنچا تو پھر ہم اس پہ دوبارہ ڈرپ والی بات ہے, اس سے زیادہ سخت فیصلے لیے. لیکن اب جو چینج مجھے آتی ہوئی نظر آ رہی ہے, یہ ورچولی پہلا پروگرام ہے اسٹینڈ بائی ایگریمنٹ جو کسی ویور کے بغیر ختم ہو رہا ہے. جو ڈار صاحب والا پروگرام ختم ہوا تھا اس سے پہلے واحد پروگرام, اس میں 12 ویور لیے گئے تھے. پاکستان 12 اپنی جو تھی کمٹمنٹ پوری نہیں کر سکا تھا اور اس کو IMF کے بورڈ نے ویور دیا. ویور کا مطلب درگزر کر کے پھر وہ کہا چلے کوئی بات نہیں ہم آپ کو. اس دفعہ ڈاکٹر شمشاد اختر نے, آئی شوڈ گیو کریڈٹ ٹو ہر, کہ انہوں نے چونکہ ایک نان پولیٹیکل فنانس منسٹر تھی, انہوں نے بہت سے سخت فیصلے کیے. اور اب آگے بھی آپ دیکھیے گا کہ جب پرائم منسٹر کہتے ہیں کہ سخت فیصلے ہونے جا رہے ہیں تو یہ وہی فیصلے ہیں جو کہ اگر ہو جائیں
तो मेरा ख्याल है कि ये बात है, सख्त फैसले तो तब होंगे। बिल्कुल, मैंने आपसे बड़ी सवाल पूछे, अवाम को तंगी होगी ना, अवाम को तंगी होगी, यानी महंगाई पे मैंने पूछना है। नहीं, हाँ, अशराफिया को तंगी होगी कि नहीं, क्योंकि प्राइम मिनिस्टर कहते हैं कि अब हमने अशराफिया को नहीं छोड़ना, बाकी किसी को हम करेंगे। मेरे ख्याल है मुझे प्राइम मिनिस्टर बहुत पसंद है। अच्छा? और मुझे हैं, मतलब आई एम सॉरी, मतलब अगर ये लोगों को बुरा लगता है, उनसे ज्यादा मेहनती सियासतदान नहीं, मैं उनसे ज्यादा मेहनत का सियासतदान मेरा ख्याल है हमने नहीं देखा है पाकिस्तान में। लेकिन मेरा ख्याल है थोड़े से मासूम भी हैं, क्योंकि जो एग्जैक्टली वो बातें अब कर रहे हैं, उन्होंने मार्च, अप्रैल और मई 2022 में एग्जैक्टली यही बातें की थी। फिर उनके काबू से बाहर था कि मिफ्ता इस्माइल जो इतने बुरे शायद नहीं थे जितना शायद डॉक्टर साहब जो है मैंने कहा कि उन्होंने तो फैसला लिया था। नहीं, उससे पहले वाली जो आपने बात की, देखें इशू ये है कि डॉक्टर साहब ने शमशाद अख्तर की तारीफ की, और डॉक्टर साहिबा एक इंतहाई ऑनेस्ट और बहुत काबिल जो है हमारी सीनियर हैं। मेरा ख्याल है पाकिस्तानियों को, चाहे वो खवातीन हो मर्दों, एक आइडियल के तौर पे एटलीस्ट मेरे लिए। लेकिन जो उन्होंने 2018 मई, जून, जुलाई में फैसले किए, उनका जमहूरियत से कोई ताल्लुक नहीं था। जो फैसले उन्होंने अगस्त 2023 से लेके फरवरी 2024 तक किए, उनका भी हमारी जमहूरियत से कोई ताल्लुक नहीं था। और इसीलिए इन फैसलों का ये जो सख्त फैसले हम करते हैं, ये हम क्या रहे हैं, सख्त फैसले वो हैं अब जो इंटरप्रिटेशन है, और ये हम व्यूअर्स को, हमें फूल नहीं करना चाहिए, ये धोखा है व्यूअर्स के साथ। जब व्यूअर्स सुनते हैं सख्त फैसले, तो शायद हम चाहते हैं उनको ये बताना कि सख्त फैसले के पाकिस्तान की अशराफिया अपने ऊपर कोई जो है काबू करेगी, दबाव डालेगी एक दूसरे पे। लेकिन जितने सख्त फैसले आप जरा देख लीजिए, जितने सख्त फैसले होते हैं वो अवाम की खाल उतारने के लिए होते हैं। मगर नहीं, मैं ब्रेक लेनी है मुझे। अब देखें ना, अवाम की जैसी बात आई तो अब हम अवाम को चीजें बेच रहे हैं आप, और नहीं, अवाम की बात करनी है हमने, और बिल्कुल करनी है, इसलिए कि इसका मतलब ये नहीं है कि अवाम के लिए कोई उम्मीद नहीं है। उम्मीद हो सकती है अगर अशराफिया के ऊपर वाकई हाथ डाला गया, इसके ऊपर हमने बात करनी है। और जमहूरियत और मईशत, जो कि अभी डॉक्टर साहिबा के फैसलों की बात करते हैं कि जमहूरियत के फैसले नहीं थे, मईशत के फैसले थे। अब ये भी एक सवाल बन गया कि जमहूरियत और मईशत साथ साथ कैसे चल सकते हैं। ब्रेक के बाद इस पर बात करेंगे। वेलकम बैक। एक दफ़ा फिर आपको खुश आमदीद कहते हैं। फ़ाहद साहब, ब्रेक से पहले हम बात कर रहे थे, ज़ाहिर है पॉलिटिकल स्टेबिलिटी ज़रूरी है। पहले जैसे हालात अगर होंगे तो ज़ाहिर है मुल्क आगे नहीं बढ़ेगा। और आज आपने देखा SIFC की मीटिंग थी, तो चारों वज़राए आला प्राइम मिनिस्टर के साथ खड़े हुए। अली अमीन गंडापुर साहब भी मौजूद थे। बड़े खुशगवार मूड में ये तस्वीर जो है उतारी गई। फ़ोटो सेशन हुआ जिस पे कल भी इमरान खान साहब ने कहा उनको तस्वीर नहीं खिंचवानी चाहिए थी। और फिर उसके बाद एक स्टेटमेंट आ गया जिसमें उन्होंने कहा कि पंजाब और वफाक जो है, अली अमीन साहब ने कहा कि वो बाज आ जाए और मैं देख लूँगा वगैरह वगैरह। तो क्या आपको लगता है कि ताल्लुकात जो हैं वो सिर्फ और सिर्फ तस्वीरों की हद तक अच्छे हैं या वाकई ठीक होंगे? मेरे ख्याल में यहाँ पे ना थोड़ा सा एक हकीकत पसंदाना अप्रोच मुझे नज़र आ रही है PTI की। देखिए, रियासत के मामलात तो चलने हैं, वो चीफ मिनिस्टर हैं KP के, उन्होंने इस तरह की मीटिंग्स में आना है, उन्होंने तमाम उन लोगों से इंटरैक्ट करना है जिनको वो बाहर खड़े होकर बुरा भला कहते हैं और कहते रहेंगे। अभी बल्कि आपके प्रोग्राम से पहले जो इन्फॉर्मेशन मिनिस्टर अता तारड़ साहब, उनसे मेरी बात हो रही थी ऑन एयर ही इनफैक्ट, तो वही मैं पूछ रहा था कि आज अली अमीन गंडापुर साहब का क्या बिहेवियर था आज की SIFC की मीटिंग में। तो कह रहे थे कि बहुत अच्छा था, बड़ी खुश उसलूबी से सबसे मिलकर उन्होंने बैठ के बात की, उन्होंने बल्कि SIFC को जब एड्रेस किया है तो उसमें भी उन्होंने बिल्कुल कहा है कि जी KP मुकम्मल तौर पर जो है वो फेडरेशन के साथ जो है वो अपना हिस्सा डालेगा और SIFC की कामयाबी में भी अपना हिस्सा डालेगा। तो ऑब्वियसली वो तो उस तरीके से बिल्कुल तैयार है। हाँ, वो अलग बात है कि अब जब ये जो फोटो जिसका आप जिक्र कर रही थी, इसके ऊपर शायद उनकी एक बार फिर खिंचाई हो जाए खान साहब की तरफ से, लेकिन वो टॉक फाइट तो उनका चलेगा। मिजाज है PTI का, कलम गलोच होगी लेकिन अंदर आके काम होगा। ये मिजाज है क्योंकि डोनाल्ड लू जैसे शख्स ने, जो कि अमेरिका का डिप्टी सेक्रेटरी ऑफ स्टेट है, वो ये कह रहा है कि मुझे कत्ल की धमकियां, मेरे बच्चों को कत्ल की धमकियां, वो सीधा सीधा इल्ज़ाम लगा रहा है।
क्या ये मिजाज बन गया है और इसका नुकसान तहरीक इंसाफ को बतौर जमात हो रहा है? लोगों को पता चल रहा है कि ये हो क्या रहा है असल? देखिए मेरे ख्याल में मिजाज तो बिल्कुल बन गया है, और सिर्फ बन नहीं गया, बनाया गया है। और मैं तो इसमें डायरेक्टली इमरान खान साहब को इसका ब्लेम करूंगा, क्योंकि ये उनकी तरफ से ये हुआ है। जिस तरीके से जो तर्ज सियासत है, जो एक टॉलरेंस की शदीद कमी है, दूसरों पे एक नफरत अंगेज किस्म की एक रवैया रखना, ये इमरान खान साहब की तरफ से डायरेक्टली आया है। और उसको ना सिर्फ ये कि लोगों को बताया गया है, बल्कि अभी भी इनकरेज किया जा रहा है। तो ये जो एक डिवाइसिव पॉलिटिक्स है, और उसके नतीजे में जो आज हमें जो कुछ देखने को मिल रहा है, चाहे वो IMF के बाहर मुजाहरे हों, चाहे वो ये खत हों कि जी पाकिस्तान को एड मत दें, और खान साहब फिर बड़ी यानी डंके की चोट पे आके कहते हैं कि हाँ जी बिल्कुल सही किया हमने कि IMF को खत लिखा है। तो ये ऑब्वियसली जो PTI का सपोर्टर है उसको तो कोई फर्क नहीं पड़ा, वो तो और खुश हो रहे हैं। लेकिन अगर कोई शख्स पाकिस्तान के मफादात को देख रहा है, कोई शख्स ये चाहता है कि पाकिस्तान में एक मैच्योर किस्म की सियासत हो, जिसमें कुछ ना कोई रेड लाइन्स तो हों, वो PTI ने क्रॉस कर दी। उनके लिए कोई रेड लाइन नहीं है, एज लॉन्ग एज उनको फायदा नहीं हो। अच्छा मुशर्रफ साहब, इससे पहले कि डॉक्टर साहब से पूछूं कि जाहिर है कि पाकिस्तान के अवाम को महंगाई से निजात मिलेगी कि नहीं, ये चीज़ें जब लोग देखते हैं कि भाई उनके मसाइल जो हैं वो सामने आते हैं और वो हल नहीं होते, वो पड़े हैं वैसे के वैसे, जबकि आपसी मामलात जो हैं वो इस तरह के चले रहते हैं, तो उनके ऊपर क्या असर पड़ता है? दूसरा ये डोनाल्ड लू वाला मसला, मतलब सिर्फ यहाँ नहीं, वहाँ पे भी धमकियाँ और कत्ल की बातें। डोनाल्ड लू वाले मसले पे तो हमने बहुत बात की है, कोई किसी तरह की कोई साजिश नहीं थी। ना उन्होंने कहा मुझे भी कत्ल नहीं, मैं उस पे आ रहा हूँ। देखें, और ये कि उनको ये धमकियाँ पड़ी, इसके बारे में पब्लिकली उन्होंने अभी मेंशन किया है, लेकिन वाशिंगटन में ख़ास तौर पे पाकिस्तानी कम्युनिटी जो ज़िम्मेदार शख्सियात हैं उनको ये इल्म था, उनको ये भी इल्म था कि डोनाल्ड लू का बहुत लंबा एक करियर अमेरिकन वजारत ख़ारजा में रहा है, जिसमें वो मशहूर ज़माना है कि वो बहुत ज़्यादा पाकिस्तान के हक़ में बोलता था। तो जिस तरह से उनको गंदा किया गया वो कोई नई चीज़ नहीं है। इमरान खान ने पहली दफ़ा किसी को यूज़ इस तरह नहीं किया, वो अपने पार्टी के लोगों को भी इसी तरह यूज़ करते हैं, तो उनके लिए कोई बड़ा वो नहीं है। और फ़ाद ने दुरुस्त फरमाया कि इमरान खान की सियासत में जिस तरह इमरान खान की क्रिकेट में मकसद विकेट लेना था, आप 4 नो वाइड बॉलें कराएं, नो बॉल्स कराएं, वो जो ढक्कन है मिल जाएगी, वो कह रहे हैं इस्तेमाल करें। 5-6 महीने रह गए हैं बस इस हुकूमत के, अब विकेट मिल जाएगी उनको हुकूमत की, कल ही उन्होंने कहा है। देखें इस पे वो तो हम करते रहेंगे ना, और वो आएंगे वापस, मतलब इसमें तो कोई मेरा ख्याल है कि अगर किसी को शक है तो वो डिबेट अलग से होनी चाहिए। लेकिन ये जो आपने अवाम का पूछा ना, ये अवाम इतनी ज़्यादा इमरान खान की बातों में, या जो अली अमीन गांडापुर का जो फ्रैंकनस्टाइन वाला वर्ड, एक अच्छा अली अमीन गांडापुर है जो SIFC मीटिंग में खुश उसलूबी से ताड़र से मिलता है, मरियम नवाज शरीफ से तमीज़ से बहनों की तरह जो है उसको ट्रीट करता है, और वही अली अमीन गांडापुर बाहर आके जब कैमरा ऑन होता है उसको पता है कि उसकी टीम जो है वो टिकटॉक बना रही है, और उसको ये भी पता है शेर अफजल मरवत जो है वो इतना दूर नहीं बैठा हुआ, और शहबाज गिल अमेरिका में बैठा हुआ है, और इनके यूट्यूबर्स जो हैं वो अगर कोई सख्त बात ये नहीं करेंगे तो वो इसको पढ़ जाएंगे। तो वो यकीनन फिर वो उस तरह की बेहुदा बातें करेंगे जो वो करते रहे। अच्छा, इसमें जो इशू है वो ये नहीं है बेहुदा बातें, तो मैं भी नौजवान रहा हूँ, माशाल्लाह इस पार्टी में आप 70-80 साल की भी हो जाए तो क्योंकि पार्टी नौजवान है तो आप नौजवान ही होते हैं, तो मैं भी रहा हूँ, डॉक्टर साहब भी रहे, बदजुबानी और ये कोई मतलब कोई इतनी, लेकिन आप पब्लिक डोमेन जब ये करते हैं तो उसका नुकसान जो है, आसमा ये मैं पॉइंट कंप्लीट कर लूँ, वो ये है कि अवाम की जो तवक्कुआत हैं वो तो नहीं मीट हो रही, तो उनके अंदर एक ऑलरेडी गुस्सा है, उस गुस्से के साथ कनेक्ट जो है वो ये बदज़बानी और बेहूदगी और बदकारी ये जो है कनेक्ट करती है, और ये हमारी जमहूरियत के लिए इंतहाई मुज़र। एग्जैक्टली, आहिस्ता आहिस्ता लोगों को पता चलेगा। लेकिन डॉक्टर साहब, महंगाई कम होगी कि नहीं होगी? आसमा, महंगाई इस साल तो कम नहीं होती। देखिए, अभी आपका बिजली के बिल बढ़ेंगे इस महीने में भी, आगे भी बढ़ेंगे, गैस के बिल भी बढ़ने हैं, उसके बाद जब हम मुख्तलिफ टैक्सेस लगा रहे होंगे तो यकीनन कंज्यूमर पे उसका इम्पैक्ट जो है वो आ रहा होगा, कुछ एग्जम्पशन ख़त्म हो रही होंगी। असल चीज़ जो इस वक्त हुकूमत को कर रही है, इसमें बैंकों पे ज़्यादा टैक्स लगेगा या बैंक उसी तरह पैसे बनाते रहेंगे? ये आप वज़ीर ख़जाना से पूछिएगा। लेकिन मैं आपसे इस पे जो थोड़ी देर के लिए आप वज़ीर ख़जाना बन जाए। असल जो इस वक्त हुकूमत के पास जो क्वेश्चन है वो है जो हमारे ब्लैक होल है इकॉनमी में,
आपको पता है जितना बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम का बजट है उससे 5-7 अरब रुपए अभी जो छोटे दुकानदार हैं उनके ऊपर भी वो कह रहे हैं हमने लगाना है, वो रिटेल टैक्स लगेगा, वो फिक्स टैक्स होगा। लेकिन मैं आपको ये कहना चाह रहा हूँ बड़े दुकानदार की भी आपने कुछ सुना उसके बारे में? बिल्कुल एग्रीकल्चर के ऊपर भी कुछ नहीं, मैं ख्याल कि जितना इस वक्त आपका बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम का साल का बजट है 420 अरब रुपए, उससे ज्यादा जो है वो हमारा बिजली का ट्रांसमिशन और डिस्ट्रीब्यूशन लॉसेज है, जो आपको बिल नहीं मिलते या जो बिजली की ट्रांसमिशन लॉसेज है। 850 अरब रुपए का आपके पास PIA के लॉसेज पड़े हैं, ये स्टील मिल के लॉसेज अलहदा से हैं। अब हुकूमत को अगर कुशन चाहिए को टारगेटेड सब्सिडीज देने के लिए, तो जाहिर है कि उसको यहाँ से ये लूप होल ख़त्म करने होंगे। बिलावल साहब का जो बयानिया था मैं उसको बिल्कुल एंडोर्स करता हूँ, 17 वजारतों वो जो वजारतों को कम करने का लिस्ट वाली उनको कम किया जाए तो फिर शायद कुछ हो सकता है। इस पे आपको कुशन चाहिए इस वक्त अपनी पब्लिक इन्वेस्टमेंट और पब्लिक स्पेंडिंग के लिए। बहुत बहुत शुक्रिया, थैंक यू सो मच। मेरा ख्याल है कि यही सबसे बड़ा सवाल है, अगर वाकई बेहतरी चाहती है तो वो अशराफिया को या वो तबका जिसको सब्सिडीज़ दी जाती हैं, जिसके ऊपर जो है वो कोई चेक नहीं है, लीकेजेस हैं, उनको कंट्रोल करे ताकि पाकिस्तान के अवाम को रिलीफ मिल सके। यही जमहूरियत, मईशत और सियासत और रियासत की मजबूती होगा। गुफ्तगू आपने सुनी, फैसला आपका।